नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रत मुहतरम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक जुमला बड़ा मशहूर है जो तकरीबन हर दूसरे तीसरे लेक्चर में वो दोहराते हैं और एक लेक्चर में बार बार दोहराते हैं। वो जुमला क्या है कि फ़िरक़ों की दुकानें बंद, फ़िरक़ों की दुकानें बंद। और इंजीनियर साहब इसका मतलब ये बताते हैं कि जब से मैंने दीन का काम शुरू किया, उनके बकौल वो दीन की खिदमत कर रहे हैं, जब से मैंने कुरान और हदीस के हवाले से दीन का काम शुरू किया है तो अवामुन्नास लोग उलमा से, मौलवियों से, मुफ्तियों से दूर होते जा रहे हैं। फ़िरक़ों की दुकानें बंद होने का ये मतलब बयान करते हैं इंजीनियर साहब कि अब लोग उलमा को नहीं सुनते, मौलवियों को नहीं सुनते, बल्कि मुझे सुनते हैं। और इंजीनियर साहब गाहे बगाए फरमाते हैं कि ख़ास तौर पर पढ़े लिखे नौजवान, कॉलेज यूनिवर्सिटी के नौजवान जो इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, यूट्यूब पर सिर्फ मेरे ही लेक्चर देखते हैं, मेरे ही लेक्चर सुनते हैं, मौलवियों को, मुफ्तियों को नहीं सुनते। और फिर इंजीनियर साहब एक मुफ्ती हैं, मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी साहब, जो अमेरिका में होते हैं, शिकागो के अंदर। तो नाम लिए बग़ैर उनकी तरफ इशारा करके इंजीनियर साहब फरमाते हैं कि जो बेचारे मुल्हिदीन के साथ बहस कर रहे होते हैं, मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी साहब हैं, ये मुल्हिदीन के साथ बहस करते हैं, एथियस्ट के साथ बहस करते हैं। तो इंजीनियर साहब इनका तज़किरा करते हुए फरमाते हैं कि जो बेचारे मुल्हिदीन के साथ बहस कर रहे होते हैं, चाहे वो मुफ्तिया हों। अब यहाँ इंजीनियर साहब मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी साहब का मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि चाहे वो मुफ्तिया हों, इन बेचारों के पास दीन का नॉलेज तो बड़ा पूरा सूरा ही होता है। जो बेचारे इन मुल्हिदीन के साथ बहसें करने गए होते हैं, चाहे वो मुफ्तिया हों या पेंट कोट वाले हमारे भाई हों, उन बेचारों के पास तो दीन का नॉलेज तो बड़ा पूरा सही है। अजीब बात है, एक तो तज़हीक की मुफ्ती यासिर नदीम की मुफ्तिया कहकर, और फिर कहा कि इनके पास दीन का नॉलेज भी बड़ा पूरा सूरा होता है। फिर आगे चलकर इंजीनियर साहब मज़ीद फरमाते हैं कि ज़ाहिर है कि जिन मुफ्तिया के वो फ्रंट मैन हैं या जिनके साथ वो उठते बैठते हैं, उनके पास भी दीन का नॉलेज आपके सामने है। जिन मुफ्तिया के वो फ्रंट मैन है या जिनके पास उठते बैठते हैं, उनके पास भी दीन का नॉलेज तो आपके सामने ही है। यानी मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी के पास दीन का नॉलेज पूरा सूरा है इंजीनियर साहब के बकौल, और इंजीनियर साहब के पास दीन का नॉलेज बड़ा वसी है। यानी इंजीनियर साहब ख़ुद को कह रहे हैं कि मेरे सुनने वाले, मेरे देखने वाले मुझ पर एतमाद करते हैं क्योंकि मेरे पास दीन का नॉलेज बड़ा वसी है। और मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी साहब, जिनको इंजीनियर साहब मुफ्तिया फरमा रहे हैं, उनको तो लोग ना सुनते हैं ना देखते हैं। क्यों? इसलिए कि उनके पास दीन का नॉलेज ही नहीं है। तो मेरे जहन में एक बात आई, मैंने कहा चलो ठीक है, ऐसा करते हैं, इंजीनियर साहब भी लाइव स्ट्रीम पे होते हैं और मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी साहब भी लाइव स्ट्रीम पे होते हैं, तो मैं दोनों का मवाजना कर लेता हूँ कि लाइव स्ट्रीम पे कितने लोग हैं जो इंजीनियर साहब को बैक वक्त सुन रहे हैं, देख रहे हैं, यानी इंजीनियर साहब के चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, जिसको वाचिंग कहते हैं, और कितने लोग हैं जो मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी साहब के साथ जुड़े हुए हैं और उनकी लाइव स्ट्रीम के अंदर शामिल हैं। तो मैंने दोनों के 5-5, 6-6 स्क्रीनशॉट ले लिए हैं कुछ मिनटों के वक्फे से, ताकि पता चले कि इंजीनियर साहब को कितने लोग देख रहे हैं और मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी साहब को कितने लोग देख रहे हैं। फिर पता चलेगा कि फ़िरक़ों की दुकानें बंद हो गई हैं या नहीं हुई, यानी लोग इंजीनियर साहब की तरफ ज़्यादा मुतवज्जे हैं या मुफ्ती साहब को ज़्यादा सुनते हैं और मुफ्ती साहब को ज़्यादा अहमियत देते हैं। तो लीजिए, ये है पहला स्क्रीनशॉट इंजीनियर साहब की लाइव स्ट्रीम का, और लाइव स्ट्रीम को शुरू हुए कितने वक्त हो चुका है? 11 मिनट। और वाचिंग पे कितने आदमी हैं? 1। यानी 11 मिनट में सिर्फ एक बंदा इंजीनियर साहब के लाइव स्ट्रीम में जुड़ा हुआ है। ये एक लिखा हुआ है वाचिंग। आगे चलते हैं, और फिर मैंने 28 मिनट पे दूसरा स्क्रीनशॉट लिया,
تو دیکھا 28 منٹ تک بھی 1 واچنگ لکھا ہوا ہے، یعنی انجینئر صاحب کے چینل کو 11 منٹ پہ ایک بندہ دیکھ رہا ہے، 28 منٹ پر بھی ایک آدمی دیکھ رہا ہے، اور پھر میں نے 42 منٹ پر ایک اور سکرین شاٹ لیا تو اس میں بھی 1 واچنگ لکھا ہوا ہے۔ اللہ اکبر! انجینئر صاحب، آپ کو تو لوگ بڑا دیکھتے ہیں، بڑا سنتے ہیں، خاص طور پر پڑھے لکھے نوجوان، اور حال آپ کا یہ ہے کہ ایک ہی بندہ دیکھ رہا ہے، پتہ نہیں وہ بھی آپ نے کسی کو کہا ہوگا۔ آگے چلیے، پھر 54 منٹ پر میں نے سکرین شاٹ لیا انجینئر صاحب کے چینل کا تو اس میں 2 واچنگ لکھا ہوا، یعنی اب اضافہ ہو گیا، 2 بندے دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر 1 گھنٹے پر میں نے سکرین شاٹ لیا تو اس میں بھی 1 واچنگ ہے، یعنی ایک بندہ پھر چلا گیا۔ تو محترم انجینئر صاحب، آپ کی ویلیو سب کے سامنے آ گئی کہ آپ کو کتنے لوگ دیکھتے ہیں، کتنے لوگ سنتے ہیں، یعنی گھنٹے کے اندر صرف 1 واچنگ ہے، ایک بندہ آپ کے چینل کو دیکھ رہا ہے۔ اور جن مفتی صاحب کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں اور آپ مفتیاء کہہ رہے ہیں اور ان کی تضحیق کر رہے ہیں، آئیے اب آپ کو ان کا میں چینل دکھاتا ہوں کہ ان کی لائیو اسٹریم کے اندر کتنے لوگ ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ پھر آپ جو ہے نتیجہ نکالیے گا کہ لوگ آپ کو زیادہ پسند کرتے ہیں، آپ کی مقبولیت لوگوں میں زیادہ ہے، یا جن علماء مفتیوں کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں لوگ ان کو زیادہ دیکھتے ہیں۔ یہ ہے مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کا چینل۔ اس کا میں نے سکرین شاٹ لیا، ان کی لائیو اسٹریم کو شروع ہوئے صرف 3 منٹ ہوئے ہیں۔ کتنے منٹ؟ 3 منٹ۔ انجینئر صاحب کی لائیو اسٹریم کا میں نے سکرین شاٹ لیا، 11 منٹ پہ 1 واچنگ لکھا ہوا تھا، اور مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کے چینل کا میں نے سکرین شاٹ لیا، ان کی لائیو اسٹریم کو 3 منٹ ہوئے ہیں، اور کتنے بندے ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں؟ 48 بندے۔ اور پھر میں نے 4 منٹ پہ سکرین شاٹ لیا تو 48 سے 160 بندہ ہو گیا۔ انجینئر صاحب، آپ تو مذاق اڑا رہے ہیں کہ لوگ مولویوں کو چھوڑ گئے، یہ مولوی ہیں، مفتی ہیں۔ 4 منٹ ہوئے ہیں لائیو اسٹریم کو، اور کتنے بندے دیکھ رہے ہیں؟ 160۔ 20 منٹ پہ 409 ہو گئے، اور پھر 32 منٹ پہ سکرین شاٹ لیا تو 664 آدمی ہو گئے۔ انجینئر صاحب، آپ کے تو 1 گھنٹے کے اندر صرف 1 واچنگ لکھا ہوا تھا، اور یہاں پر مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب جن کا آپ مذاق اڑا رہے تھے، ان کے چینل پر واچنگ کرنے والے لوگوں کی تعداد اتنی بڑھ گئی کہ 48 منٹ پر میں نے سکرین شاٹ لیا تو 2K لکھا ہوا ہے، یعنی 2000 بندے مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کے ساتھ لائیو سٹریم میں جڑ چکے ہیں صرف 48 منٹ کے اندر، ابھی گھنٹہ پورا نہیں ہوا۔ تو محترم انجینئر صاحب، آپ کا وہ دعویٰ کہاں گیا کہ لوگ مولویوں کو دیکھنا چھوڑ گئے، مولویوں کے پاس آنا چھوڑ گئے، اور لوگ جو ہے میری طرف آ گئے ہیں؟ محترم انجینئر صاحب، یہ آپ کا محض دعویٰ ہے، طفل تسلی ہے۔ خود کو تسلی دینا اور اپنے اسٹوڈنٹس کو تسلی دینا، اب یہ انٹرنیٹ کا دور ہے اور نوجوان پڑھے لکھے ہیں، سمجھدار ہیں، اب یہ آپ کی باتوں میں آنے والے نہیں ہیں۔ محترم انجینئر صاحب، لوگ آپ کی طرف نہیں، پھر بھی علماء کی طرف جا رہے ہیں، مفتیوں کی طرف جا رہے ہیں، اس لیے کہ آپ کی حقیقت لوگوں پر کھل چکی ہے کہ آپ امت کے اندر انتشار پھیلا رہے ہیں، قرآن و حدیث کا نام لے کر آپس کے اندر لوگوں کو جوڑنے کی بجائے آپ توڑ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حق سچ کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔